बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी वीडियो का मौजू है कि यही नहीं कि बेटे ख्वाब पूरा करते हैं। आज मैं एक ऐसी बेटी के पास आया हूँ जो आज ख्वाब पूरा करने जा रही है, जो अपने बाप का ख्वाब पूरा करने चाह रही है, और एक ऐसे शख्स से मैं मिलवाऊँगा जो उसका बाजू बना है, और उस बेटी से बात करेंगे कि क्या ख्वाब था उसके बाप का जो वो आज पूरा करने जा रही है। था का लफ्ज़ इसलिए मैंने इस्तेमाल किया कि आज वो शख्स हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन वो एक ख्वाब दे के चला गया, और वो ख्वाब कौन पूरा करने लगी है? उसकी बेटी। मेरी बात करने के बाद भी, बात करने के दौरान भी एक बात याद रखी जाए कि मेरी बात का, मेरे आज के पैकेज का मौजू है कि यही नहीं कि ख्वाब बेटे पूरे करते हैं, ख्वाब तो बेटियां भी पूरे करती हैं। आए आज उस बेटी से बात करते हैं कि क्या ख्वाब था उसके बाप का, और वो क्या करने जा रही है, और वो क्या कर रही है। ये सारी चीज़ें आपके लिए हैं, और ये एक पैकेज सबक है हमारी बेटियों के लिए जो घर बैठी हुई हैं, कहती हैं हम उकता गई हैं, हम थक गई हैं, हम बाहर इसलिए काम करने जाती हैं क्योंकि घर में काम नहीं है। और ये बेटी रोल मॉडल है उन बेटियों के लिए। आए इनसे बात करते हैं और मज़ीद जानते हैं कि क्या ख्वाब था, किसका ख्वाब था, और ये मेरी बेटी कैसे पूरे करने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मेरी बेटी ये मुझे बताए, ख्वाब किसने देखा? ये ख्वाब मेरे अब्बू ने देखा। अब्बू ने देखा, और आज वो हमारे दरमियान नहीं है। कितनी देर हो चुकी है कि वो इस दुनिया से जा चुके हैं? तकरीबन 2.5 साल हो गए। 2.5 साल हो गए हैं। क्या ख्वाब देखा था? उन्होंने यही देखा कि मैं अपनी बच्ची को पढ़ाऊँ, कुरान की तालीम सिखाऊँ, और दूसरों को भी मैं कुरान की तालीम दूँ। और ये जो है ना, मैं अपने अब्बू का ख्वाब पूरा करने की कोशिश कर रही हूँ। तो जितनी देर मेरी ज़िंदगी है ना, तो मैं अपने अब्बू का ख्वाब पूरा करने की कोशिश करूँगी। मेरी बेटी ने तालीम कुरान पाक की कहाँ तक हासिल की? जी मैंने हिफ्ज़ किया है माशाल्लाह, और तर्जमा भी किया है। इस मेरी बेटी ने कुरान पाक हिफ्ज़ भी किया, तफसीर और तर्जमे के साथ भी पढ़ा है। और ये मेरी बहन कब से ये काम शुरू कर रही है? कब से शुरू किया? तकरीबन 10 से 12 साल हो गए हैं। आप बच्चों को 10-12 साल से पढ़ा रही हैं। क्या इनसे कोई फ़ीस वगैरह भी लेते हैं? नहीं जी, फीस भी लिल्लाह। फ़ीस भी लिल्लाह। अपने गांव वालों के लिए मेरी बेटी क्या पैगाम देगी? मैं यही पैगाम देना चाहती हूँ गाँव वालों को कि आपके गांव में मदरसे की तरह तालीम दी जाती है, और सब अपने बच्चों को जो है ना इधर पढ़ने के लिए भेजें, कुरान की तालीम हासिल करवाएं, ताकि आपकी बख्शिश का ज़रिया बने। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो इन बच्चों को भी दिखाए जो इधर इतने मुनज़्ज़म अंदाज से बैठे हुए हैं कि मैं तो हैरान रह गया हूँ। हर बच्चे ने मास्क लगाया हुआ है, और मैं देख रहा था कि जब मैं यहाँ दाखिल हुआ हूँ तो मास्क का डब्बा पड़ा हुआ था, और हर बच्चा बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट मास्क लगा रहा था, और यहाँ तालीम SOP के मुताबिक पढ़ा जा रहा था। और बेटी मैं ये भी जानना चाहूँगा, उन्होंने ख्वाब एक मदरसे का भी देखा था, उसके लिए शायद उसने जगह भी उन्होंने ली, लेकिन अल्लाह पाक ने मोहलत ना दी, अल्लाह पाक ने वक़्त ना दिया। उसके बारे में आप क्या बताना चाहेंगे? जी अगर उनकी ज़िंदगी होती तो ज़रूर पूरा करते, लेकिन वो अब दुनिया में नहीं रहे। अब हम कोशिश करेंगे, जितनी देर हमसे हो सकी हम करेंगे। मैं ये भी बताना चाहूँगा कि उस अजीम इंसान ने, उस नेक इंसान ने मदरसे का ख्वाब देखा और मदरसे के लिए जगह भी ले ली, लेकिन वक़्त ना मिला। और आज मैं इस बेटी के साथ साथ उस शख्स का भी शुक्रिया अदा करूँगा, और उससे भी आपकी बात करवानी चाहूँगा कि जो इस बेटी का बाजू बना हुआ है, जो इसका हस्बैंड है, खावंद है, कज़न भी है। और मज़े की बात कि मैंने इनके निकाह नामे में क्या देखा, हकमार की जगह कि हम कुरान पाक की बच्चों को तालीम देंगे, हम मदरसा बनाएंगे। और मैं खुश हूँ, मेरे लिए खुश नसीबी है कि मैं उस शख्स के पास खड़ा हूँ। अस्सलाम वालेकुम वैस भाई। वालेकुम अस्सलाम जी। वैस भाई, आपने बहना का साथ पहले दिन से देना शुरू कर दिया है, कोई मुश्किलात तो आई होंगी? जी बहुत ज़्यादा मुश्किलात हुई है, लेकिन मुश्किलात का सामना करते हुए उसने मुझसे बात की कि मैं बच्चों को कुरान पाक की तालीम देना चाहता हूँ। मैं बोला कि मैं ठीक है, मैं आपके साथ हूँ, जितने जो भी हो सका हमसे वो हम करेंगे, जो भी
کچھ بھی کر لے. یہ بات آپ کے ماموں نے کی تھی؟ جی ہاں، میرے ماموں کا یہ خواب تھا، تو وہ بول رہے تھے میں ادھر مدرسہ بنانا چاہتا ہوں. تو وہ تو اب اس دنیا میں نہیں رہے، تو اب ہماری پوری کوشش ہے جیسے بھی ہو سکے ان کا خواب پورا کریں. اور میں ویسے بھائی دیکھ رہا تھا جتنے یہ سپارے، ریلز اور یہ کیپس، ٹوپیاں اور ماسک وغیرہ یہ تو اپنے پاس سے دے رہے تھے، یہ اخراجات کیسے پورے کرتے ہیں؟ الحمدللہ جی، جیسے بھی ہو سکے ہم تھوڑا سا چھوٹی سی میری دکان ہے، ادھر میں کرتا ہوں. کسی بچے سے کوئی فیس نہیں، کوئی کسی قسم کا کوئی پیسہ نہیں لیا جاتا. اللہ پاک نے ہم کو توفیق دی ہے، اپنے پاس سے ہم کرتے ہیں. کسی بچے سے بھی پوچھ لیں، کسی بچے سے کوئی کسی قسم کی فیس نہیں ہے. جو بھی ہو نا ہم اپنے آپ سے کرتے ہیں، کسی سے کوئی پیسہ نہیں مانگتے. یہ دیکھ لو آپ کے سامنے کتنا انتظام ہوا ہے، سب کچھ ہم نے آپ ہی کیا ہے. ویس بھائی کسی یہاں کیونکہ بہت سارے صاحب حیثیت لوگ بھی ہیں، کبھی کسی نے رابطہ کیا ہو کہ میں بھی ان لوگوں کے لیے نیکی کرنا چاہتا ہوں یا میں اپنی آخرت سنوارنا چاہتا ہوں؟ وہ تو کسی کی خوشی ہے نا، کسی نے دینا ہے خدا کی راہ پہ، وہ آ کے دیکھ لے، ادھر آ کے ایک دفعہ دیکھے کہ کیا ہو رہا ہے ادھر. کسی کا دل مناسب سمجھے، بچوں کو کوئی چیز لا دے، قرآن پاک لا دے، سپارے لا دے، ٹوپیاں وغیرہ لا دے. اس چیزوں کی ضرورت ہے. جس کو بھی اللہ پاک نے توفیق دی ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہماری بھی آخرت کا جو نظریہ بنے. وہ آ کے ایک دفعہ دیکھ لے کیا کیا ادھر ضرورت ہے، قرآن پاک کی، سپارے کی، ریل کی، چٹائیوں کی، تو وہ کر سکتا ہے اس طریقے سے. اور میں یہاں بچوں سے بھی پوچھنا یہ چاہوں گا کہ واقعی ہی ان سے کوئی فیس نہیں لی جاتی، ان کے اخراجات اویس بھائی ہی اٹھاتے ہیں. اور اگر ایسا ہی ہے تو پھر ان کے لیے سلوٹ بنتا ہے کہ آج ہم گھر میں 3 بچوں کی پرورش بڑی مشکل کرتے ہیں، 4 بچوں کی پرورش بڑی مشکل کرتے ہیں، اور ایک انسان 40-50 بچوں کی پرورش خود کر رہا ہے. اور یہ اخراجات ہوتے ہیں. بے شک دینی تعلیم ہو. یہاں میں بچوں سے بھی بات کرنا چاہوں گا اور اپنی بیٹیوں سے بھی چاہوں گا کہ وہ کھڑے ہو جائیں، اور کیمرہ مین سے کہوں گا کہ ان کا چہرہ نہ آئے کیونکہ بیٹیاں ہماری. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بیٹی کیسی ہے؟ ٹھیک ہوں. کون سے سپارے پہ ہے؟ 2 بار قرآن پڑھ لیا، تیسرے پارے پہ. او ماشاء اللہ. فیس لی ہے کسی نے؟ نہیں. پکی بات ہے؟ جی. یہ ماسک آپ کو فری ملا ہے؟ جی. ماشاء اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بیٹی کیسی ہے؟ ٹھیک ہوں. کون سے سپارے پہ ہو؟ دوسری بار چوتھے سپارے. دوسری سپارے. کسی نے کوئی فیس وغیرہ تو نہیں لی؟ نہیں، ہمارے ادھر فیس نہیں لی جاتی، وادی خود ہی اخراجات اٹھاتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ ہماری بیٹیاں ہمارے ساتھ تھیں، جو بتا رہی تھیں بالکل فری آف کاسٹ ہمیں پڑھایا جاتا ہے، کسی قسم کی فیس نہیں لی جاتی. ادھر میرا ایک بیٹا بھی گھر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا بیٹا کون سے سپارے پہ ہے؟ 8 سپارے پہلی بار. یہ ماسک فری ملا ہے صبح، اور فیس وغیرہ تو نہیں لی جاتی؟ پکی بات ہے؟ بیٹھ جاؤ. اچھا ٹائمنگ بھائی کیا ہے؟ ٹائمنگ بیٹھ جائیں بیٹا، بیٹھ جائیں. ٹائمنگ کیا ہے؟ ٹائمنگ جو ہماری ہے نا، صبح فجر کے بعد فجر کی نماز پڑھ کے بچے آ جاتے ہیں، تو پھر اسکول ٹائم جب ہو جاتا ہے نا 8 بجے یا 7 بجے موسم کے شیڈول سے، اس وقت بچوں کو آدھا گھنٹہ پہلے چھٹی دی جاتی ہے. اور شام کو 3 بجے آ جاتے ہیں اور 1.5-2 گھنٹے پڑھتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں. اب ایسے بھائی میں پھر وہی سوال کروں گا، میں بڑا حیران ہوں کہ 5 3 4 2 بچوں کی پرورش کرنا بڑی مشکل ہے. آپ ان کا ساتھ دے رہے ہیں، ٹوٹل اپنے پاس سے کر رہے ہیں، یہ کیسے ممکن ہو رہا ہے؟ یہ تو اللہ پاک کی ذات ہے، بہتر نظریہ لانے والے ہوتے ہیں. ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. اللہ پاک نے ہم کو ہمت دی ہے تو ہم کرتے جا رہے ہیں. اپنے جو بھی اللہ پاک ہم کو ہمت دیتا ہے، جتنے جوگے بھی ہیں ہم کرتے جاتے ہیں. اویس بھائی اگر کوئی آپ کی مدد کرنا چاہے تو وہ کس طریقے سے کر سکتا ہے؟ ہم تو یہ بول رہے ہیں، مدد کوئی کرنا چاہتا ہے ٹھیک ہے، آ کے دیکھ لے ادھر کیا ہے، وہ دیکھ لیں. اپنے جو بچوں کی ضروریات ہے، قرآن پاک کی ضرورت ہے، سپاروں کی ضرورت ہے، ریلوں کی ضرورت ہے، چٹائیوں کی ضرورت ہے، وہ آ کے دیکھ لیں. بچوں کے لیے بھی جو کہ کرنا چاہتا ہے، اپنی آخرت کا نظریہ بنانا چاہتا ہے، وہ بنا سکتا ہے. اویس بھائی میں اپنی بہن سے یہ پوچھوں گا، جو مدرسہ کا خواب ہے میری بہن، کیا وہ پورا کرے گی؟ جی انشاءاللہ تعالیٰ جب تک زندگی رہے گی نا تو ضرور پورا کرنے کی کوشش کریں گے. اویس بھائی آخر میں گاؤں والوں کے لیے کوئی پیغام؟ سب پیغام گاؤں کے لیے. گاؤں والے ایک دفعہ آئیں اور ادھر دیکھیں، اپنے بچے جو ہے اچھی تو اچھی تعلیم دلائیں، ایک دفعہ آ کے وزٹ ضرور کریں. اس وقت میں اپنے گاؤں میں خٹیلہ ورکا میں کھڑا ہوں، اور ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں صرف 2 باتیں کروں گا کہ ہم اپنے بچوں کے لیے تو کرتے ہیں،
हम अपने बच्चों की तलीम का तो सोचते हैं, तो क्यों ना दूसरे बच्चों की तलीम का भी सोचा जाए, और ऐसे जो लोग खिदमत कर रहे हैं इनकी मदद की जाए। मैंने ऑफ द कैमरा भी इनसे बात की तो इन्होंने कहा भाई मुझे कुछ नहीं चाहिए, जो बच्चों की ज़रूरत है अगर वो कोई पूरा करना चाहे तो सो बिस्मिल्लाह। और दूसरी और अहम बात, हम मस्जिदों को देते हैं, दरबारों पे देते हैं, दें, अल्लाह पाक ने आपको दिया हुआ है, लेकिन अगर इनको दिया जाता है तो वो आपके आखिरत में काम आएगा। अगर यहाँ कोई बच्चा पानी पीता, पानी के लिए आप कूलर लगा देते हैं, पंखे लगवा देते हैं अपने किसी बड़े के नाम पे जो इस दुनिया में नहीं रहा, जब तक ये बच्चे पानी पिएंगे, जब तक ये बच्चे उस पंखे की हवा लेंगे, तो वो सवाब आपके वालिदैन को जो इस दुनिया में नहीं रहे, आपके बहन भाई जो इस दुनिया में नहीं रहे, उनको पहुँचेगा। इसी बात के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अगले प्रोग्राम तक अल्लाह हाफिज़।